औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह इब्राहीम हम कर रहे हैं और आज उसका रुकू नंबर 2 और पारा नंबर 13 में यह है। आयत को देखें, आयत नंबर 7 से रुकू नंबर 2 शुरू हो रहा है। वइज़ तअज़्ज़न रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। और वो वक्त याद करो जबकि तुम्हारे रब ने तुमको इत्तला फरमाई कि अगर तुम शुक्र करोगे तो तुमको ज़्यादा नेमत दूंगा, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो मेरा अज़ाब बड़ा सख्त है। वक़ाल मूसा इन तकफ़ुरू अंतुम वमन फ़िल अर्ज़ि जमीआ व इन्नल्लाहा लग़निय्युन हमीद। और मूसा ने फरमाया कि अगर तुम और दुनिया भर के आदमी सब के सब मिलकर भी नाशुक्री करने लगो तो अल्लाह ताला बिल्कुल बेएहतियाज बेनियाज होकर सारी खूबियों वाला है। तो यहाँ पे देखें, असल में तो अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करने के बारे में आ रहा है, और इसीलिए हुक्म ये है कि अल्लाह के हुक्म पर चलो। तो इसने वादा कर लिया कि तुमको ज़वाल नहीं होगा, बल्कि मज़ीद ऐश और राहत, इज़्ज़त और हुकूमत और अंजाम आखिरत इंसान को अल्लाह ताला देंगे। और अगर कुफरान नेमत किया, अहकाम इलाही को पस पुश डाल दिया, किताब इलाही की परवाह नहीं की और शरीयत की खिलाफ वर्जी की, तो मौजूदा नेमत, इज़्ज़त वगैरह भी छीन ली जाएगी। अल्लाह का अज़ाब सख्त है। दुनिया में तबाही और अंजाम कार आखिरत के अज़ाब से दुचार होना पड़ेगा। तो बात भी सही है, अगर सरकशों के लिए, नाशुकरों के लिए अल्लाह ने आखिरत में जन्नत नहीं रखी हुई। अगली आयत को देखें, आयत नंबर 9 को देखें। अलम यअतिकुम नबउल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम क़ौमि नूहिम व आदिम व समूद वल्लज़ीना मिन बअदिहिम लयअलमुहुम इल्लल्लाह जाअतहुम रुसुलुहुम बिलबय्यिनाति फरद्दू ऐदियहुम फ़ी अफ़वाहिहिम वक़ालू इन्ना कफ़रना बिमा उरसिलतुम बिही व इन्ना लफ़ी शक्किम मिम्मा तदऊनना इलैहि मरीब। ए कुफारे मक्का, क्या तुम इन लोगों की खबर नहीं पहुंची जो तुमसे पहले हो गुजरे, यानी कौम नूह और आद और समूद, और जो लोग इनके बाद हुए, जिनका शुमार बजुज़ अल्लाह ताला के कोई नहीं जानता। उनके पैगंबर उनके पास दलाइल लेकर आए, सो इन कौमों ने अपने हाथ उन पैगंबरों के मुंह में दे दिए और कहने लगे, जो हुक्म देकर तुमको भेजा गया है हम इसके मुनकर हैं, और जिस अमर की तरफ तुम हमको बुलाते हो हम इसकी जानिब से बहुत बड़े शुबे में हैं, जो हमको तरद्दुद में डाले हुए है। क़ालत रुसुलुहुम अफ़िल्लाहि शक्कुम फ़ातिरिस समावाति वल अर्ज़ यदऊकुम लियग़फ़िर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम व युअख़्ख़िरकुम इला अजलिम मुसम्मा क़ालू इन अंतुम इल्ला बशरुम मिस्लुना तुरीदून अन तसद्दूना अम्मा कान यअबुदु आबाउना फ़अतूना बिसुल्तानिम मुबीन। अच्छा, उनके पैगंबरों ने कहा, तुमको अल्लाह के बारे में शक है जो कि आसमानों और ज़मीन का पैदा करने वाला है। वो तुमको बुला रहा है ताकि तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दे और मुअय्यन मुद्दत तक तुमको हयात दे। उन्होंने कहा कि तुम महज एक आदमी हो जैसे हम हैं, तो यूँ चाहते हो कि हमारे बाप दादा जिस चीज़ की इबादत करते हैं उससे हमको रोक दो, सो कोई साफ मौजज़ा दिखाओ। आयत नंबर 11 को देखें। क़ालत लहुम रुसुलुहुम इन नहनु इल्ला बशरुम मिस्लुकुम वलकिन्नल्लाहा यमुन्नु अला मन यशाउ मिन इबादिही वमा कान लना अन नअतियकुम बिसुल्तानिन इल्ला बिइज़्निल्लाह व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून। तर्जुमे को देखें। उनके रसूलों ने कहा कि हम भी तुम्हारे जैसे आदमी ही हैं, लेकिन अल्लाह अपने बंदों में से जिस पर चाहे एहसान फरमा दे, और ये बात हमारे कब्ज़े की नहीं कि हम तुमको
کوئی معجزہ دکھا سکیں بغیر اللہ کے حکم کے، اور اللہ ہی پر سب ایمان والوں کو بھروسہ کرنا چاہیے۔ وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آذَيْتُمُونَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ۔ اور ہم کو اللہ پر بھروسہ نہ کرنے کا کوئی امر ثابت ہو سکتا ہے، حالانکہ اس نے ہم کو ہمارے راستے بتا دیے، اور تم نے ہم کو جو کچھ تکلیف پہنچائی ہم اس پر صبر کریں گے، اور اللہ ہی پر صبر کرنے والوں کو بھروسہ رکھنا چاہیے۔ تو پچھلی قوموں کی تاریخ جو تھی اس سے اہل مکہ کو متنبع کیا جا رہا ہے ان کو کہ ان جیسے حالات نہ کریں، اور جو احکامات ہیں ان پر ہی، اللہ کے جو احکامات ہیں اسی پر عمل کرنا چاہیے۔ تو کافروں کے پیغمبروں پر اعتراضات جو تھے، جو آیات میں ذکر کیے گئے، ان کا جواب یہاں پہ یہ دیا گیا کہ رسالت پر کفار نے 3 شبہات کیے۔ نمبر 1 کہ تم ہماری طرح آدمی ہو، نہ فرشتہ ہو، نہ جن ہو، نہ اور کوئی غیبی مخلوق، معمولی انسان کا پیغمبر ہونا کس طرح ممکن ہے۔ نمبر 2 یہ کہ تم نئی باتیں بنا کر، نئی تعلیم دے کر ہم کو اپنے باپ دادا کے طریقے سے پھیرنا چاہتے ہو، جن دیوتاؤں کی پرستش ہمارے بڑے کرتے چلے آئے، ہم ان کو کس طرح ترک کر سکتے۔ تیسرا ان کو یہ اعتراض تھا کہ اگر تم کو پیغمبری کا دعویٰ ہے تو کوئی ایسا معجزہ پیش کرو جس سے تمہارے دعوے کا ثبوت واضح ہو جائے۔ تو دیکھیں یہ بعض چیزیں ایسی ہیں جو بار بار قرآن میں ذکر آ رہا ہے کہ اپنی پسند کی باتیں منوانے کے باوجود بھی انہوں نے ایمان نہیں لے کر آنا۔ اسی لیے حق بات کا کہنا، جو اللہ کا حکم ہے اس کو لوگوں تک پہنچانا، یہ تبلیغ ہے، اور اس کو انسان نے کرتے رہنا۔ کوئی مانے نہ مانے وہ اس کا اپنی مرضی ہے، وہ اس کا اختیار ہے، اور انہی مرضیوں اور اختیارات کا آخرت میں ہم نے اللہ کو حساب دینا ہے۔ تو اللہ تعالی ہمیں سیدھے راستے پر رکھے اور باعمل مسلمان بنائے۔ ٹھیک ہے، آپ کے یہاں اس رکوع کے 2 سوالات ہیں۔ آیت نمبر 7 شکر کرنے کا کیا فائدہ ہوتا ہے، آیت نمبر 9 اور 10 کافروں نے پیغمبروں پر کیا اعتراضات کیے۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان کہ جس نے اپنے فضل سے ہم کو کفر و شرک سے بچا کر اسلام اور ایمان کی نعمت سے نوازا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی نعمتوں کا شکر گزار بندہ بنا کر زندہ رکھے، اور سب سے بڑی نعمت دین اسلام اور ایمان جو ہم کو عطا فرمائی، اس نعمت کی قدر، اس کی شکر گزاری کہ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ کفران نعمت سے اور اس کے وبال سے ہم کو کامل طور پہ بچائیے، اور اپنی مرضیات کے موافق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجیے۔ میرے مالک اس وقت روئے زمین پر جہاں جہاں اہل اسلام کو کفار، مشرکین، یہود و نصارہ، بے دینوں نے تنگ کیا ہے، اس طرح کی اور طرح طرح کی تکلیفیں اور مصیبتیں آئے دن پہنچاتے رہتے ہیں، یا اللہ اہل اسلام کو ان مصائب سے نجات عطا فرما دیجیے۔ ظالموں کا ظلم ستم ان سے دور فرما دیجیے، اور اپنی شان قہاری اور جباری سے ظالموں سے ان مظلوم اہل اسلام کا انتقام لے کر ظالموں کی قوت کو پاش پاش فرما دیجیے۔ میرے مالک جو اہل اسلام ایسے آزمائشوں میں گرفتار ہیں، ان کو اپنی طرف رجوع ہونے اور آپ ہی کی امداد طلب کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اپنی قدرت کاملہ سے مظلوموں کی حمایت نصرت فرما، اور ہر حال میں ان کو دین اسلام پر استقامت عطا فرما دیجیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔